बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मे फ़ातिमा लेक्चर नंबर 11 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तजवीद से कुरान सीखिए। तजवीद कोर्स में खुशामदीद कहते हैं आपको। रब्बि शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। तख्ती नंबर 10, सुकून यानी कि जज़म। जज़म जो है थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है, दाल की तरह, छोटा सा दाल की तरह उसकी शेप होती है। इसको हमने पिछले लफ्ज़ के साथ मिला के एक दफ़ा पढ़ना है। जैसे हमज़ा बा ज़बर अब, हमज़ा बा ज़ेर इब, हमज़ा बा पेश उब, अब इब उब। हमज़ा ता ज़बर अत, हमज़ा ता ज़ेर इत, हमज़ा ता पेश उत, अत इत उत। हमज़ा ज़बर सा अस, हमज़ा ज़ेर सा इस, हमज़ा पेश सा उस, अस इस उस। हमज़ा ज़बर जीम अज, हमज़ा ज़ेर जीम इज, हमज़ा पेश जीम उज, अज इज उज। हमज़ा ज़बर हा अह, हमज़ा ज़ेर हा इह, हमज़ा पेश हा उह, आह इह उह। हमज़ा ज़बर खा अख, हमज़ा ज़ेर खा इख, हमज़ा पेश खा उख, अख इख उख। हमज़ा दाल ज़बर अद, हमज़ा दाल ज़ेर इद, हमज़ा पेश दाल उद, अद इद उद। हमज़ा ज़बर ज़ाल अज़, हमज़ा ज़बर ज़ाल इज़, हमज़ा पेश ज़ाल उज़, अज़ इज़ उज़। हमज़ा ज़बर रा अर, हमज़ा ज़ेर रा इर, हमज़ा पेश रा उर, अर इर उर। हमज़ा ज़बर ज़ा अज़, हमज़ा ज़ेर ज़ा इज़, हमज़ा पेश ज़ा उज़, अज़ इज़ उज़। हमज़ा ज़बर सीन अस, हमज़ा ज़ेर सीन इस, हमज़ा पेश सीन उस, अस इस उस। हमज़ा ज़बर शीन अश, हमज़ा ज़ेर शीन इश, हमज़ा पेश शीन उश, अश इश उश। हमज़ा ज़बर सौद अस, हमज़ा ज़ेर सौद इस, हमज़ा पेश सौद उस, अस इस उस। हमज़ा ज़बर दौद अद, हमज़ा ज़ेर दौद इद, हमज़ा पेश दौद उद, अद इद उद। इसको हम अज़ इज़ उज़ भी पढ़ सकते हैं। हमज़ा ज़बर तो अत, हमज़ा ज़ेर तो इत, हमज़ा पेश तो उत, अत इत उत। हमज़ा ज़बर ज़ा अज़, हमज़ा ज़ेर ज़ा इज़, हमज़ा पेश ज़ा उज़, अज़ इज़ उज़। अगला हमारा रूल है कलकला। कलकला का मतलब होता है आवाज़ को पलटना, यानी कि झटके के साथ अदा करना। तो हरूफ़े कलकला जो हैं वो 5 हैं। उनकी पहचान ये है कि उनके ऊपर जज़म यानी कि सुकून होगा, यानी कि वो साकिन होंगी, तब उनके ऊपर कलकला होगा। ये 5 हरूफ जो हैं जब साकिन होंगे तब इनके ऊपर कलकला होगा। क़ाफ़, त्वा, बा, जीम और दाल, ये 5 हरूफ हैं। इनका मजमुआ है कुतुबु जद्दिन। ठीक है, इनका मजमुआ क्या है? कुतुबु जद्दिन। और इनको हमने कैसे पढ़ना है? जैसे अब क़ाफ़ साकिन है तो इसको हमने कैसे पढ़ना है? अक़व्वामु। अब त्वा है तो इसको हमने कैसे कलकला के साथ पढ़ना है? शतरहु। अब बा है तो सुबहान। और जीम है तो वजहका। और दाल है तो रददना। इस तरीके से हमने आवाज़ को पलट कर पढ़ना है, जिसे कलकला कहते हैं। ये सिर्फ 5 हरूफ पे होता है। बाकी जितने भी हरूफ अगर साकिन होंगे इन 5 हरूफ के अलावा तो उन पर कलकला नहीं होगा। कलकला सिर्फ इन 5 हरूफ पर होगा। क़ाफ़, त्वा, बा, जीम और दाल।
ان کے علاوہ باقی حروف اگر ساکن ہوں گے بھی تو ان کے اوپر قلقلہ نہیں ہوگا. ہاں اگر حمزہ ساکن ہوگا تو اس کے اوپر ہم نے حمزہ کا جھٹکا پڑھنا ہے. جیسے حمزہ زبر حمزہ ا، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، ا ای او. حمزہ کو ہم نے جھٹکے کے ساتھ پڑھنا ہے. اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے حمزہ کا جھٹکا کہتے ہیں. اگر حروف قلقلہ کسی لفظ کے آخر میں آ جائیں تو آواز میں بہت زیادہ جنبش پیدا ہوگی. ٹھیک ہے، اگر درمیان میں آئے تو زیادہ جنبش پیدا نہیں ہوگی. اگر حرف کے آخر میں آ جائیں حروف قلقلہ تو ان میں زیادہ جنبش پیدا ہوگی. جیسے خلق، جیسے ہم پڑھتے ہیں اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ٹھیک ہے، اس پہ ہم نے زیادہ جنبش دینی ہے اور آواز کو زیادہ پلٹنا ہے. جیسے وقترب، اب وق پہ ہم نے اتنی زیادہ جنبش نہیں دینی، با پہ ہم نے زیادہ جنبش دینی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ قلقلہ جو ہے لفظ کے آخر میں آ رہا ہے، تو اس کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے؟ وقترب. وعبد، دال پہ ہم نے زیادہ جھٹکا دینا ہے. وعبد. واسجد. لم یلد. فقد. لقد. ولقد. ٹھیک ہے، ہم نے اس طرح جو ہے قلقلہ کو ادا کرنا ہے کہ جو آواز ہے اس کو ہم نے زیادہ جنبش تب دینی ہے جب وہ حرف کے آخر میں حروف قلقلہ آئے. اور حروف قلقلہ کی پہچان یہ ہے کہ ان جو 5 حروف ہیں حروف قلقلہ وہ ساکن ہوں گے. ان کے اوپر نہ زبر ہوگی، نہ زیر ہوگی، نہ پیش ہوگی. وہ ساکن ہوں گے، ان کے اوپر چھوٹا سا جزم کا نشان ہوگا، سکون ہوگا، یعنی کہ ساکن ہوں گے، یا پھر وہ وقف کی وجہ سے ساکن ہوں گے. تو تب ہم نے ان کو کیا کرنا ہے؟ جنبش کے ساتھ، زیادہ جنبش کے ساتھ پڑھنا ہے. جیسے لم یلد ولم یولد. ولم یولد. ٹھیک ہے، یہاں پہ آخر میں ہے تو ہم نے اس کو تھوڑا سا زیادہ جنبش کے ساتھ ہم نے اس کو پڑھنا ہے. امید ہے کہ آپ کو میرے جو ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی اور یہ قلقلہ کا جو رول ہے یہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ سیشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن کورس کرنا چاہتے ہیں، آن لائن تجوید سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ پہ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، اور انسٹاگرام جو ہے وہ ہمارا اس کے ساتھ لنک ہے، اس پہ بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کا بہت شکریہ. اسی طرح ہماری ویڈیوز کو مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اور اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. جہاں رہیں خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں.